Assalamualaikum, मैं अहमद मुश्ताक, creator of Halima Foundation Kashmir. Happy Mothers to all of you. जन्नत ने कहा माँ वो हस्ती है जो मुझे कदमों के नीचे रखती है, और जहन्नम ने कहा माँ वो हस्ती है जो गुनाहगार औलाद को भी आग से बचाती है। बेटा, आज तुम शर्मा रहे हो और कहते हो मेरी माँ में तहज़ीब नहीं है, मेरी माँ में वेस्टर्न कल्चर नहीं है, मेरी माँ अपडेट नहीं है, मेरी माँ का पोशाक मेरे दोस्तों के काबिल नहीं है, मेरी माँ का खाना पीना मेरे दोस्तों के, मेरे बड़े बड़े दोस्तों के साथ, जिन बड़े बड़े ख़ानदानों के साथ तुम्हारी आज दोस्ती हो गई है, जिनके साथ तुम आजकल ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हो, और तुम कहते हो कि मैं माँ को कैसे उनके साथ इंट्रोड्यूस करूं, क्योंकि माँ मेरी ओल्ड फैशन की है, मेरी माँ में वेस्टर्न कल्चर की अडॉप्टेशन नहीं है, मेरी माँ को खाना खाना नहीं आता, मेरी माँ बड़ी सादी है, मेरी माँ ज़हनी दबाव में है। मैं बड़ा शर्मा रहा हूँ अपनी माँ को अपने दोस्तों के साथ, अपनी जो आपकी बरादरी है, जो आपका आज फ्रेंड सर्कल बन गया है, उनके साथ इंट्रोड्यूस करने में। बेटा, ये वो माँ है, ये वो माँ है जिसने आपकी परवरिश उस जगह की, ये माँ वो हस्ती है जिसने आपकी परवरिश 9 महीने वहाँ की, जहाँ कोई रोशनी नहीं थी, जहाँ अल्लाह के सिवा किसी को पता नहीं था, जहाँ तुम रोशनी की एक किरण भी नहीं देखते थे, और उस अंधेरे में आपको इसी माँ ने, यही वो माँ हस्ती थी जिसने आपकी परवरिश उन 9 महीनों में की। बेटा, माँ वो हस्ती है जिसने आपको दुनिया दिखाई। अरे बेटा, माँ वो हस्ती है जिसने दुनिया की सबसे बड़ी पेन बर्दाश्त की, जो साइंस ने प्रूव किया है, जो हमारे मज़हब ने प्रूव किया है। अगर दुनिया में सबसे दर्दनाक कोई पेन है, वो लेबर पेन है। आपको दुनिया दिखाने के लिए बेटा आपकी माँ ने वो पेन बर्दाश्त की। बेटा, ये वो माँ है जिसने आपको बोलना सिखाया। बेटा, ये वो माँ है जिसने रातों की नींद अपनी ख़त्म कर दी, जिसने रातों का आराम, दिन का सुकून ख़त्म कर दिया आपको पालते पालते। बेटा, ये वो माँ है जिस माँ ने आपको चलना सिखाया। बेटा, ये माँ है, ये माँ वो हस्ती है, जब आप गिर गए थे तो ये वही माँ वो हस्ती है जिसने आपकी उंगली पकड़ी, आपको उठाया। आपके कपड़ों पे जो धूल लगी थी, पहली बार लगी थी, चाहे 20 साल की उम्र में लगी थी, ये वही माँ है जिसने हंसते हंसते बिना किसी शरारत के आपकी वो धूल साफ की। बेटा, ये वो माँ है जब आपको दुनिया बेदर्द लोगों ने, जिनको आप अपना हमदर्द समझते हो, जिन लोगों ने आपको सबसे कभी सबसे बड़ा दर्द दिया, और जिनको आप हमदर्द समझते थे, लेकिन उन लोगों ने ही आपको वो बड़ी दर्द दे दी, वही लोगों ने आपको वो बड़ा रोग दे दिया। लेकिन बेटा, ये वही माँ है जिसकी जब आपकी तनकीद दुनिया करती थी, लोग आपके खिलाफ थे, सोसाइटी आपके खिलाफ थी, स्टेट आपके खिलाफ थी, हर कोई आपके खिलाफ थी, गवर्नमेंट आपके खिलाफ थी, जो आपकी एक्टिविटीज़ थी वो किसी को पसंद नहीं थी। लेकिन तब भी बेटा, अब उन तन्हाइयों में, उन अंधेरों में, सिर्फ अगर आपको सही समझा, वो आपकी माँ ने समझा। अगर आपको कोई हमदर्द उस टाइम बन गया, वो सिर्फ वही माँ थी, ये वही हस्ती है जिसने तुम्हें उन गलतियों में भी कहा बेटा कोई बात नहीं, तुम्हारे साथ तेरी माँ है, और उन अंधेरों में भी आपको निकाला। और बेशर्म हो आज के बच्चे, और आप कहते हो हमने बड़े ख़ानदान में बड़े बड़े लोगों से दोस्ती की, बड़े ख़ानदानों में मेरी शादी हो गई, लेकिन मेरी माँ मुझे शर्मंदगी करती है, क्योंकि उसको चलना नहीं आता, उसको बड़े बड़े सोसाइटीज़ में बात करना नहीं आता, उसको बैठना नहीं आता, उसको वेस्टर्न कल्चर की आदत बिल्कुल अडॉप्टेशन नहीं है, वो सिर्फ उसी सादगी में चल रही है। बेटा, ये वो माँ है जिसने दुनिया का सबसे बड़ा, जो मैंने
پہلے بھی کہا سب سے بڑا پین جو اس نے سہا وہ صرف ماں ہے. اور یہ بات بیٹا یاد رکھنا، لوگ تب تک تمہارے ساتھ ہے جب تک تمہارے پاس پیسے ہے، جب تک تمہارے پاس رتبہ ہے. اور اللہ ایک سیکنڈ میں نہ رتبے کو رکھتا ہے اور نہ صحت کو رکھتا ہے. اللہ کے پاس ایک سیکنڈ میں وہ ایسی بیماری کا شکار کرتا ہے جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اور اللہ تعالیٰ رتبے سے ایسے نیچے پھینکتا ہے جو آپ کے وہم گمان کے باہر ہے. بیٹا اس ماں کو مت چھوڑ، اس ماں کو ساتھ ساتھ چل، اس ماں کی انگلی پکڑی، کیونکہ اسی ماں نے آپ کو دنیا دکھائی، اسی ماں نے آپ کو اندھیروں میں نکالا، اسی ماں نے آپ کو دنیا کے سب سے بڑی درد سہی. اور یہی ماں جب لوگوں نے آپ کے پہ انگلیاں اٹھائی، آپ پہ تنقیدیں کی، آپ کو ٹانگیں کاٹنی چاہی، اسی ماں نے اس ٹائم بھی آپ کی پرورش کی. جب دنیا میں تیرا ساتھ کوئی نہیں تھا، لوگ آپ کے پاس بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتے تھے، آپ کے پاس بات کرنا تو کیا آپ کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے تھے، لیکن تب بھی تمہاری یہی ماں آپ کے ساتھ تھی جس نے تمہیں اس ٹائم ساتھ دے دیا. یہ وہ ماں ہے، یہ ماں وہ ہستی ہے جس نے رات و دن جائے نماز پہ بیٹھ کے 12 گھنٹے جائے نماز پہ اللہ سے دعائیں مانگی، آپ کی کامیابی کے لیے، آپ کی سکسس کے لیے، آپ کی گروتھ کے لیے. اور بیٹا جب یہ آپ کو مل گئی اور آپ کہتے ہو میری ماں کو ویسٹرن کلچر نہیں ہے، میری ماں کو بات کرنا نہیں آتا، میری ماں کو انگلش لینگویج نہیں آتی، میری ماں کو اردو زبان نہیں آتی. بیٹا کبھی آنکھیں بند کر کے آدھے گھنٹے میڈیٹیشن کرو اور سوچو جو بھی تمہارے پاس لینگویج ہے، چاہے فرینچ ہو، چاہے انگلش ہو، چاہے اردو ہو، چاہے ہندی ہو، چاہے کشمیری ہو، چاہے ترکش ہو، چاہے کوئی بھی لینگویج ہو، چاہے عربک ہو، لیکن بیٹا یہ ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا جو بھی آپ کے پاس ہے وہ سب کچھ تمہاری ماں کا ہے. اور پھر بھی ماں آپ سے کبھی کچھ نہیں مانگتی. جب بھی ماں ہاتھ اٹھا کر اپنے اللہ سے دعا مانگتی ہے تو یہی مانگتی ہے میرے بیٹے کو کبھی پریشانی مت دینا، میرے بیٹے کو کبھی غم مت دینا، میرے بیٹے کو دشمنوں کے سایوں سے بچا کے رکھ، اس کو کلائمیٹ ایڈورسٹی سے بچا کے رکھ، اس کو لوگوں کی تنقیدوں سے بچا رکھ، اس کو ہمیشہ بڑا رتبہ دے. جو بھی آپ کو ملا ہے وہ صرف اس کے پیچھے صرف آپ کی ہارڈ ورک نہیں ہے. جب تک ماں کی دعائیں ساتھ نہیں ہوگی کوئی ہارڈ ورک کام نہیں کرتا، کوئی بھی تمہارا انٹیلیجنس کام نہیں کرتی، کچھ بھی آپ کا ذہنی دماغ کام نہیں کرتا. یہ صرف ماں کی دعائیں ہوتی ہے پیچھے، جن کی وجہ سے آپ سکسس پہ سکسس اپنی چھلانگیں مار رہے ہو. بیٹا ماں کے سوا دنیا میں کچھ نہیں ہے. آج میں آپ کو یہ انفارمیشن دینا چاہتا ہوں، جو بھی لوگ اپنی ماں کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں، جن لوگوں نے کو تھوڑی سی سکسس کیا مل گئی، بیٹا لائف از اے ٹرائل، لائف از اے ٹیسٹ. اگر آپ کی ماں خوش نہیں ہے تو دنیا میں آپ کا خدا بھی خوش نہیں ہے، دنیا میں کوئی بھی آپ کے لیے خوش نہیں ہے. جن کو آپ ہمدرد اور ہم سفر سمجھتے ہو وہ آپ کو سفر میں ہی چھوڑ کے چلے جائیں گے، وہ آپ کو ہمدرد نہیں بنیں گے، وہ آپ کو دنیا کی سب سے بڑی درد دے دیں گے. تب تک وہ آپ کے ساتھ رہیں گے جب تک آپ کی ٹانگیں چلیں گی، جب تک آپ کی انٹیلیجنس چلے گی، جب تک آپ پیسے کماؤ گے. بیٹا وقت کسی کا، یہ شیکسپیئر نے کہا ہے cruel hands of time destroy everything but nothing can destroy the time. دنیا کے وقت کے ظالم ہاتھ ہر کسی چیز کو ختم کرتے ہیں لیکن کوئی بھی چیز وقت کو ختم نہیں کرتا. بیٹا اس ماں کے پاس آ، چاہے کتنا بھی ٹائم، بیٹر ٹو لیٹ دین نیور. بیٹا میں نہیں چاہتا کہ آپ پھر قبرستان میں افسوس کرنے جاؤ اپنی ماں سے بات کرنے کے لیے. وہ افسوس ہوتا ہے اگر آج آپ فکر کرو گے. بیٹا اگر کتنے بھی سال ہو گئے آپ کو ماں باپ کو چھوڑے ہوئے، میں کہتا ہوں اپنی حلیمہ فاؤنڈیشن کی طرف سے میں سب مدرز ڈے پہ سب کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں جن لوگوں نے بھی ماں کے ساتھ رشتہ توڑا ہے، ماں کے رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ توڑا ہے، ماں کے پچھلے 10 سال، 1 سال، 2 سال، 5 مہینے، 2 مہینے، 2 دن سے بات نہیں کر رہے ہیں کیونکہ وہ آپ جو اپنی ماں کو دشمن سمجھتے ہیں، میں ان کو آج یہ مدرز ڈے پہ انفارمیشن دے رہا ہوں کہ آپ اپنی ماں کے پاس لوٹ آؤ اپنی ماں کے پاس. دنیا میں اس سے بڑا رشتہ کوئی نہیں ہے کیونکہ واحد ایک ماں ہے جو آپ کی دولت سے کوئی بھی لالچ نہیں رکھتی، جو صرف ہمیشہ آپ کو تھامنا چاہتی ہے، آپ کو دنیا کے بلاؤں سے بچانا چاہتی ہے. بیکاز یہ دنیا سانپوں اور بچھو کا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں چلے گا تمہیں کب کون سا سانپ جس کو آپ ہمدرد یا ہم سفر سمجھتے ہو وہ آپ کو کب ڈسے گا. اس ٹائم آپ کو کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. اس ٹائم تمہارے پاس تمہاری ماں کی جولی نہیں ہوگی. اس ٹائم تمہارے پاس تمہاری ماں کا ہاتھ جب سر پہ
रखती है माँ और कहती है बेटा कोई बात नहीं। इंसान सब दुनिया के दुख और दर्द भूल जाता है। इंसान को जब माँ साथ होती है, इंसान दुनिया के हर किसी दुश्मन के साथ लड़ सकता है। इंसान हर कोई चीज़ पा सकता है, लेकिन क्योंकि हर किसी सक्सेस को पाने में बहुत सारे दुख और दर्द का सामना करना पड़ता है, लोगों की तनकीदों का सामना करना पड़ता है, लोगों की इंसल्ट का सामना करना पड़ता है। लेकिन उस टाइम वही माँ हमारे पीछे होती है, वही माँ हमारे लिए दुआ मांगती है अल्लाह से, ए अल्लाह मेरे बच्चे को इन परेशानियों से बाहर निकाल, अदरवाइज अल्लाह हमें हमारी गुनाहों की वजह से हमें अल्लाह उन परेशानियों से कभी नहीं निकालेगा। लेकिन ये सिर्फ माँ की दुआओं में ताकत होता है। इसीलिए माँ ने कहा, इसीलिए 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 जन्नत ने कहा माँ वो हस्ती है जो मुझे कदमों के नीचे रखती है, और जहन्नम ने कहा माँ वो हस्ती है जो सबसे बड़े गुनाहगार औलाद को मेरी इस फपफपाते आग से बचाती है। बेटा, अल्लाह जब किसी की माँ चली जाती है तो अल्लाह फरमाता है अब अपनी फिक्र खुद कर, क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र रखनी पड़ती थी, क्योंकि तुम्हारे पास तुम्हारी माँ थी, अब तुम्हारी माँ मेरे पास आ गई है। अब तुम्हें दुनिया की फिक्र खुद रखनी पड़ेगी। अब तुम्हें हर किसी चीज़ का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे आपकी फिक्र रखनी पड़ती थी, क्योंकि आपके लिए आपकी माँ हमेशा दुआ करती थी जो सीधे मेरे पास आता था, और मुझे उसका गौर फिक्र करना पड़ता था। लेकिन जब माँ चली जाती है तो अल्लाह भी हमारी फिक्र, बच्चे की फिक्र करना छोड़ देता है। मैं कहता हूँ जो भी मुझे सुन रहा है वो अपनी माँ के पास लौट जाए। माँ माँ है, माँ माँ है। आ जाओ और सब गिले शिकवे दूर करो और अपनी माँ के गले लग जाओ। अल्लाह की कसम, दुनिया में इतना बड़ा सुकून किसी के बाहों में नहीं है जो माँ के बाहों में है। जब माँ माथे को चूमती है, इंसान को लगता है कि मैंने 7 आसमान पार कर दिए। अपनी माँ के पास आ जाओ, अपनी माँ के पास आ जाओ, गिले और शिकवे भूल जाओ। बेटर टू लेट दैन नेवर माई डियर। टेक केयर। मैं अहमद मुश्ताक, क्रिएटर ऑफ हलीमा फाउंडेशन कश्मीर।